जी सलाम, सत श्री अकाल। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। माय नेम हकीम इंदरजीत सिंह फ्रॉम खालसा यूनानी दवाखाना। नाजरीन, खुराक से इलाज की सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है जिंक, कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम। ये ऐसे मिनरल्स हैं जिसकी हमारी बॉडी को रोजाना की बुनियाद पे बहुत ज्यादा जरूरत होती है। अगर हमारे जिस्म में जिंक, कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम की कमी हो जाए तो हमें बहुत ज्यादा मसाइल का सामना भी करना पड़ सकता है। तो मैं आज आप लोगों के साथ जिंक, आयरन, कैल्शियम और मैग्नीशियम के बारे में बात करूंगा। और अगर मुनासिब मकदार में ये चीज़ें हमारे जिस्म को मिले तो हमारा जिस्म किस तरह बेहतर तरीके से अपने काम सर अंजाम देता है। अगर इन केस हमारे जिस्म में इनमें से किसी भी मिनरल्स की कमी हो तो खुराक के जरिए हम कैसे पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जिंक की। जिंक एक ऐसा मिनरल है जो हमारे जिस्म में कई अहम काम सर अंजाम देता है, जिसमें कुव्वत मुदाफियत को मजबूत बनाता है, जख्म को जल्दी ठीक करता है। इसके अलावा जिंक हमारे जायके और सूंघने से भी गहरा ताल्लुक रखता है। जिंक के फायदे: जिंक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। इसके अलावा जिंक का इस्तेमाल ख्वातीन में कबल अज वक्त से पहले पैदाइश के खतरात को भी काफी कम कर देता है। और इसके अलावा जिंक महासों को भी साफ करता है। तो बात करते हैं जिंक के सोर्सेस के बारे में कि कौन सी खुराक में जिंक की वाफक मकदार मौजूद है। जिंक के कमी को पूरा करने के लिए बकरे का गोश्त, चने, लोबिया, दालें, जोक, चॉकलेट, दलिया और दूध शामिल है। इन चीजों को इस्तेमाल करके हम अपने बॉडी में जिंक की कमी को पूरा कर सकते हैं। अगर हमारे जिस्म में जिंक की कमी हो जाए तो हमें बहुत ज्यादा मसाइल का सामना भी करना पड़ सकता है। जैसे जिंक की कमी की अलामत मदरजा झैल है, जैसे कि बिला वजह अक्सर नाखून टूट जाते हैं, जिस्म पे खुश्की आ जाती है, भूख में कमी आ जाती है, जिस्म डे बाय डे कमजोर होना शुरू हो जाता है, दाग धब्बे पड़ जाना, जैसे जिल्द अक्सर डबल टून हो जाती है, रूखी रूखी हो जाती है। इसके अलावा बाल गिरना वगैरह भी शामिल है। इसके अलावा जिंक की कमी की वजह से अक्सर हेयर फॉल, बाल गिरने का मसला भी हो सकता है। हमें रोजाना कितनी मकदार में जिंक दरकार होता है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के मुताबिक बालग ख्वातीन के लिए 8 मिलीग्राम जबकि मर्दों के लिए 11 मिलीग्राम जिंक की रोजाना की बुनियाद पे जरूरत होती है। और इसके अलावा हामला ख्वातीन के लिए भी रोजाना की बुनियाद पे 11 मिलीग्राम जिंक की जरूरत होती है। माँ और बच्चे की सेहत के लिए बहुत ज्यादा मुफीद होता है। तो अब बात करते हैं कैल्शियम के बारे में। कैल्शियम हमारे जिस्म में इस्तेमाल होने वाला एक इंतहाई अहम मिनरल है। कैल्शियम हमारे हड्डियों और दांतों की नशोनुमा और सेहत को बरकरार रखने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा पठों और दिल को सेहतमंद रखने में कैल्शियम बहुत अहम किरदार अदा करती है। अब बात करते हैं कैल्शियम के फायदों के बारे में। अगरचा कैल्शियम खुद एक एंटीऑक्सीडेंट नहीं है, लेकिन एंटीऑक्सीडेंट की तैयारी में अहम किरदार अदा करती है और हैरतअंगेज तौर पे हमारे जिल्द की साख्त को भी बचाता है। कैल्शियम हमें न सिर्फ पठों का तनाव और अकड़ाव के एहसास को कम करता है, बल्कि जोड़ों और हड्डियों के अमराज से भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। तो अब बात करते हैं कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए जो सोर्सेज, जो जराए इस्तेमाल होते हैं, उसमें से बेहतरीन जराए कौन से हैं। कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए दूध इंतहाई बेहतरीन टॉनिक है। इसके अलावा डेयरी अशिया जैसे पनीर, दही, मक्खन वगैरह भी जिस्म में मुनासिब मकदार में कैल्शियम मुहैया करती है। इसके अलावा मछली, बादाम, अंडे और हरी सब्जियों में भी कैल्शियम वाफक मकदार में मौजूद होता है, जो हमारे जिस्म में मौजूद कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए हम इन चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं उन बीमारियों और अलामात के बारे में जो कैल्शियम की वजह से हमें हो सकती है। अक्सर औकात कैल्शियम की कमी की वजह से मरीजों में अलग अलग अलामात देखने को मिलते हैं। अगर कैल्शियम की कमी हो तो पठों का मसला बनता है, पठों में दर्द, अकड़ाव, हर वक्त सुस्ती छाई रहती है। इसके अलावा नींद के बहुत ज्यादा मसाइल का सामना भी करना पड़ सकता है। कैल्शियम की कमी की वजह से आपके नाखून कमजोर हो जाते हैं जो बिला वजह टूटते हैं। इसके अलावा कैल्शियम की कमी की वजह से ब्लड प्रेशर के काफी ज्यादा मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। और इसके अलावा अगर कैल्शियम की कमी हो तो आप लोगों की हड्डियां और दांत बहुत ही ज्यादा कमजोर हो जाते हैं, जो हल्की सी चोट से भी टूट सकते हैं और नुकसान हो सकता है। तो अब आप लोगों का ये सवाल होगा कि रोजाना की बुनियाद पे हमें कितना कैल्शियम की जरूरत होती है और हम खुराक से कितना कैल्शियम
حاصل کریں۔ طبی ماہرین کے مطابق 19 سال سے لے کے 50 سال کی عمر تک روزانہ ہمیں 1000 ملی گرام کیلشیم کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ زیادہ عمر کے افراد کے لیے 1200 ملی گرام کیلشیم کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو بات کرتے ہیں آئرن کے بارے میں۔ صحت مند رہنے کے لیے اور بہتر زندگی کے لیے خون میں آئرن کا متوازن سطح پر رہنا نہایت ضروری ہے۔ آئرن کی موجودگی ہیموگلوبن اور قوت مدافعت کی کارکردگی کو بہتر کرتی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق آئرن انسانی صحت کے لیے ایک بنیادی منرل کی حیثیت رکھتا ہے، جس کی موجودگی سے جسم کے بہت سے اجزاء کو صحیح طریقے سے کام کرنے میں مدد ملتی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں آئرن کے فائدے کے بارے میں۔ آئرن اچھی توانائی کی سطح فراہم کرتا ہے، ذہنی اور جسمانی کارکردگی کو بہت زیادہ بہتر کرتا ہے۔ آئرن کی سب سے بڑی خوبی یہی ہوتی ہے کہ یہ عام علمی افعال میں مدد فراہم کرتی ہے، جس میں توجہ کی مدت، فیصلہ سازی، سیکھنے اور ذہانت کی حمایت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آئرن آپ کی ذہنی صحت کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ تو اب آپ لوگوں کا یہ سوال ہوگا کہ ہم اپنی آئرن کی کمی کس خوراک سے پوری کر سکتے ہیں؟ آئرن کی کمی کو پورا کرنے کے ذرائع ہیں پالک، ہرے پتے والی سبزیاں، کالے و سفید چنے، دالیں، چقندر، کدو، مچھلی کا استعمال، چاکلیٹ، گائے اور مرغی کا گوشت آپ کے آئرن کی کمی کو پورا کر سکتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو آئرن کی کمی ہو جائے تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، جیسے کہ آئرن کی کمی کے علامات مندرجہ ذیل ہے۔ اگر آپ لوگ تھکاوٹ کا شکار ہیں، آپ میں آئرن کی کمی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں تو پھر بھی آپ لوگوں کو آئرن کی کمی ہے۔ اگر آپ لوگ کے ہونٹ خشک ہے، ہونٹ پھٹے ہوئے ہیں، پھر بھی آپ لوگوں کو آئرن کی کمی ہے۔ اور اس کے علاوہ آئرن کی کمی کی وجہ سے دل کی دھڑکن بھی بے ترتیب ہو جاتی ہے۔ تو اب آپ لوگوں کا یہ سوال ہوگا کہ روزانہ کی بنیاد پہ ہمیں کتنے آئرن کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں ان مسائل سے بچا سکتا ہے۔ ایک جدید ریسرچ کے مطابق صحت مند افراد کے لیے مرد اور خواتین کے لیے 10 ملی گرام جبکہ حاملہ خواتین کے لیے 27 ملی گرام یومیہ آئرن کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں میگنیشیم کے بارے میں۔ میگنیشیم ایک ایسی غذائیت ہے جو جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ یہ جسم میں بہت سے افعال کے لیے اہم ہے، خاص طور پہ پٹھوں اور اعصابی افعال کو بہتر بنانے کے لیے اس کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ تو بات کرتے ہیں میگنیشیم کے فائدے کے بارے میں۔ میگنیشیم پودوں، جانوروں اور انسانوں میں پائے جانے والے معدنیات ہے، جس میں معدنیات کا 60% ہڈیوں میں پائے جاتے ہیں۔ میگنیشیم کھانے سے توانائی پیدا ہوتی ہے۔ یہ امائنو ایسڈ سے نئے پروٹین تیار کرنے میں بھی مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ ورزش کی کارکردگی کو بھی بہتر کرتا ہے۔ میگنیشیم نہ صرف بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے بلکہ ڈپریشن کو بھی بہت زیادہ کنٹرول کرتا ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں ان علامات کے بارے میں جو میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے ہمیں ہو سکتے ہیں۔ آنکھوں میں درد اور پٹھوں میں کھچاؤ بھی میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ اکثر بلا وجہ چینی کھانے کو دل کرتا ہے، وہ بھی میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ تو بات کرتے ہیں ان خوراک کے بارے میں جو ہمارے جسم میں موجود میگنیشیم کی کمی کو پورا کر سکتی ہے۔ جسم میں موجود میگنیشیم کی کمی کو پورا کرنے کے لیے گری دار میوے اور بیج شامل ہے، تازہ اور خشک میوہ جات۔ اس کے علاوہ پالک، کدو، پھلیاں، گاجر، کیلے اور چربی والی مچھلی بھی ہمارے جسم میں موجود میگنیشیم کی کمی کو پورا کر سکتی ہے۔ تو اب آپ لوگوں کا یہ سوال ہوگا کہ روزانہ کتنی مقدار میں ہمیں میگنیشیم کی ضرورت ہوتی ہے اور ہمیں کتنی مقدار میں میگنیشیم اپنی خوراک سے حاصل کرنا چاہیے۔ طبی ماہرین کے مطابق مردوں کے لیے میگنیشیم روزانہ کی مقدار 400 سے لے کے 420 ملی گرام جبکہ عورتوں کے لیے 310 سے لے کے 320 ملی گرام تک ضرورت ہوتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو کافی زیادہ فائدہ ہوگا اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ لوگ اپنے خوراک میں صحت مند چیزوں کا استعمال شروع کریں گے، جس سے آپ لوگوں کی جسم میں ہونے والی مختلف وٹامنز اور منرلز کی کمی کو پورا کریں گے، جس سے آپ لوگ بہت زیادہ بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں کسی دوسری انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔